उमर बिन अब्दुल अजीज जिन्होंने 3 सूबों नहीं, 3 मुल्क नहीं, 3 बड़े आज़मों पर हुकूमत की थी। उमर बिन अब्दुल अजीज ने खुद को कुर्बान किया अल्लाह के लिए, हुकूमत को हमेशा पाँव के तले रखा अल्लाह की रजा के लिए। इनको जहर दिया गया। जब उनकी मौत का वक्त करीब आया तो कहने लगे, मैंने जिस तख्त पर हुकूमत की है इसी तख्त के 4 बादशाहों को मौत के बाद कब्र में अपने हाथों से मट्टी में उतारा है। जब उनके कफन की गिरा खोली तो उनके चेहरे किबले से हट चुके थे। उन्होंने हुकूमत के लिए शरीयत कुर्बान की थी और रंग उनके काले स्याह पड़ चुके थे। अजब बात ये थी कि इनमें से वलीद बिन अब्दुल मालिक रोजाना तहज्जुद में खड़े होकर 10 सिपारे पढ़ता था, लेकिन जुल्म की हुकूमत करता था, खून को पानी की तरह बहाता था, रिश्ते नाते कुर्बान करता था। तो अल्लाह ने किबले से चेहरे हटाकर स्याह कर दिए। रोजे मुंह पे दे मारे, नमाजें मुंह पे मारी, हज ज़कातें मुंह पे मारी, तहज्जुद मुंह पे दे मारी। जबकि उमर बिन अब्दुल अजीज ने इसी सल्तनत को अदल से भर दिया था। बनु उमैया का सबसे हसीन बादशाह सलमान बिन अब्दुल मालिक, सबसे हसीन 42 साल की उम्र, जवानी। जब इसकी मैयत को कब्र के करीब किया गया तो लाश हिलने लगी। इनके बेटों ने कहा, हमारे अब्बू जिंदा हैं, सकता हो गया होगा, अभी जिंदा हैं। उमर बिन अब्दुल अजीज फरमाने लगे, अरे भतीजो जिंदा नहीं है, कब्र का अजाब शुरू हो गया है, छुपाओ जल्दी जल्दी छुपाओ। उमर बिन अब्दुल अजीज जिस तख्त पर बैठे इसी पर सलमान था, इसी पर वलीद था। इन तीनों ने अपने मन को राजी किया, जबकि उमर बिन अब्दुल अजीज ने अपने रब को राजी किया। जब उमर बिन अब्दुल अजीज का वक्त आया, उन्होंने रजा बिन हेबा से फरमाया, मैंने अब्दुल मालिक बिन मरवान, जो उनके चचा और ससुर भी थे, जिनकी बेटी फातिमा से शादी हुई थी, मैंने इनको, जिसने 10 साल हुकूमत की, को कब्र में उतारा। कफन की गिरा खोल कर देखा तो उनका चेहरा किबले से हट चुका था और रंग काला स्याह पड़ चुका था। अब्दुल मालिक बिन मरवान गोरा चिट्टा, काल सुर्ख, आखिर में काला हो गया। फिर मैंने इसके बेटे वलीद, जिसने 21 साल हुकूमत की, को कब्र में उतारा। इसके कफन की गिरा को भी खोला तो इसका रंग भी स्याह हो चुका था, किबले की तरफ से हट चुका था। फिर सलमान के कफन को खोला, इसका भी चेहरा किबले से हट चुका था, रंग भी स्याह पड़ चुका था। अब मैं जा रहा हूँ, मुझे देखना। पहले तीनों ने हुकूमत की पूजा की। उमर बिन अब्दुल अजीज ने अल्लाह ताला की इबादत की है। जब वो खलीफा बने तो उन्होंने एक बड़ा अजब खुतबा दिया। खुतबे में उन्होंने कहा, ऐ लोगो, बचपन में शेर व शायरी का शौक था तो मैं शायर बना। थोड़ी सी उठान हुई तो इल्म का शौक हुआ, मैंने इल्म हासिल किया। जवान हुआ तो फातिमा बिनते अब्दुल मालिक से इश्क हुआ, मैंने इनसे शादी की। अब अल्लाह ने मुझको हुकूमत दे दी है, अब तुम देखोगे मैं इससे अपने अल्लाह को कैसे राजी करूंगा। बनु उमैया की विरासत में हुकूमत आ रही है और 3 बड़े आज़मों पर हुकूमत है। ऐसा रोबो दबदबा है बनु उमैया का कि कोई इनके सामने सर नहीं उठा सकता। इनके दौरे हुकूमत में 3 बड़े आज़मों में ज़कात लेने वाला कोई न रहा, 3 बड़े आज़मों में सवाल करने वाला कोई न रहा, 3 बड़े आज़मों में जालिम कोई न रहा, 3 बड़े आज़मों में मजलूम कोई न रहा। लेकिन जानते हैं खुद उमर बिन अब्दुल अजीज कैसे रहे। एक दिन घर आए, अपनी बीवी फातिमा से कहने लगे, फातिमा, बड़े अच्छे दिन गुजरे हैं, अब इम्तिहान है, मैं तेरा हक ना अदा कर सकूंगा। तलाक लेनी है तो मैं हाजिर हूँ, साथ देना है तो पहले अपने हक माफ करो। सियासी लिहाज से फातिमा जैसी औरत तारीख में नहीं आई। 7 निस्बतों से ये शहजादी थी, दादा बादशाह, बाप बादशाह, 4 भाई बादशाह, खावन बादशाह। फातिमा कहने लगी, उमर, मैंने सुख के दिन आपके साथ गुजारे हैं, दुख में आपको छोड़कर नहीं जाऊंगी, जाएं, मैंने सारे हक माफ किए। फिर उमर बिन अब्दुल अजीज की रातें और दिन कैसे गुजरे। मुसल्ले पर रोते रोते वहीं सो जाते और मुसल्ले पर रोते रोते वहीं से उठते। अपनी हुकूमत को अल्लाह की रजा के लिए इस्तेमाल किया। कैसे इस्तेमाल किया? फातिमा का सारा जेवर बैतुल माल में डाल दिया। तनख्वाह पर आ गए, ईद का मौका आया, बच्चों ने माँ से कहा, हमें कपड़े लेकर दो। फातिमा के पास, याद रखिए, उमर बिन अब्दुल अजीज 3 बड़े आज़मों के खलीफा थे, उनके बच्चे आ रहे हैं। अम्मी जान, अब्बा से कहें ईद आ रही है, हमें ईद के कपड़े ले दें। अब्बा तशरीफ लाए, खजाने लबालब भरे हुए हैं, गंदम की तरह ढेर लगे हुए हैं। कहा, अमीरुल मोमिनीन, बच्चे कपड़े मांग रहे हैं।
انہوں نے جواب دیا, فاطمہ میرے پاس تو پیسے نہیں ہیں, کہاں سے کپڑے لے کر دوں؟ فاطمہ نے کہا, پھر بچوں کا کیا کریں؟ کہا, مجھے بھی نہیں پتا کہ کیا کروں. تو فاطمہ نے کہا, آپ ایسا کریں, اگلے مہینے کی تنخواہ ایڈوانس لے لیں, اس سے ہم بچوں کے کپڑے لے لیتے ہیں اور میں مزدوری کر کے گھر کا خرچ چلا لوں گی. عمر بن عبدالعزیز نے بلایا اپنے وزیر خزانہ مزاحم کو. کہا, بھائی مزاحم, ہمیں بچوں کے کپڑے چاہیے, اگر اگلے مہینے کی تنخواہ ایڈوانس مل جائے. وزیر خزانہ مزاحم, جو ان کے غلام بھی رہے تھے, کاغذ قلم اٹھا کر سامنے رکھا. کہنے لگے, اے امیر المومنین, آپ مجھے لکھ کر دے دیں, آپ اگلے مہینے تک زندہ رہیں گے, میں آپ کو تنخواہ دے دیتا ہوں. آپ نے سر جھکا لیا, چپ کر کے اٹھے, ایک لفظ نہیں بولے. جا کر بیوی سے فرمایا, بچوں سے کہہ دو باپ کے پاس عید کے کپڑے لا کر دینے کی سکت نہیں ہے, جبکہ 3 بر اعظموں کے اس امیر المومنین کی حکومت کے خزانے ایسے بھرے ہوئے تھے کہ زکوٰۃ لینے والا کوئی نہ رہا. بچوں کو دیکھ کر ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. کہا, بچوں آج تمہیں دکھ تو ہوگا اپنے باپ پر کہ ایک جوڑا کپڑا بھی نہ لے کر دیا عید پر. ابا جان, آج ہم بہت خوش ہیں, آج ہمارا سر فخر سے بلند ہے کہ ہمارے باپ نے ہمیں اللہ کی رضا میں قربان کیا, لیکن مسلمانوں کے مال پر ڈاکہ نہیں ڈالا. یہ ان کا طرز حکومت. گھر میں تشریف لائے بیٹیوں سے عید ملنے تو بیٹیوں نے منہ کو دوپٹے سے ڈھانپ رکھا تھا. منہ کو ڈھک کر بولنے لگیں تو فرمانے لگے, کپڑا تو ہٹاؤ, منہ کیوں چھپا رکھا ہے؟ تو گھر کی خادمہ زور زور سے رونے لگی. کہنے لگی, آج آپ کی بیٹیوں نے کچا پیاز توڑ کر روٹی کھائی ہے, منہ سے بو آتی ہے اور آپ کو بو سے نفرت ہے, اسی لیے منہ کو ڈھانپ رکھا ہے. آپ یہ سن کر بہت روئے, اتنا روئے کہ منہ اور داڑھی آنسوؤں سے تر ہو گئی, طبیعت غیر ہو گئی. جب طبیعت بحال ہوئی تو بیٹیوں سے کہنے لگے, میری بچیوں, تمہارا باپ تمہیں بہت اچھے کھانے کھلا سکتا تھا, لیکن میں جہنم کی آگ نہیں برداشت کر سکتا. اب ان کی موت کے وقت کا منظر دیکھیے. جب وہ گورنر تھے تو سارا دن کئی اونٹوں پر ان کا سامان چلتا تھا, اور جب وہ امیر المومنین بنے تو آخری دنوں میں عیادت کے لیے لوگ آ جا رہے تھے. تو ان کی عیادت کے لیے ان کی بیوی فاطمہ کے ایک بھائی جو انتہائی نیک انسان تھے وہ بھی آئے. تو ان کا لباس دیکھا جو بہت ہی پرانا تھا. بہن کو ایک طرف لے جا کر کہا, بہن لوگ آ رہے ہیں, ان کے کپڑے بدلوا دو. وہ کہنے لگی, بدلوا دیتی ہوں. اگلے دن پھر آئے تو دیکھا اسی لباس میں تھے. کہنے لگے, فاطمہ کپڑے نہیں بدلوائے؟ تو وہ رونے لگی, کہنے لگی, کیسے بدلواؤں, جوڑا ہی ایک ہے ان کے پاس. اندازہ کریں کہ 3 بر اعظموں پر حکومت کرنے والا انسان ایک بوسیدہ جوڑے میں اللہ سے ملنے جا رہا ہے. اب ایک منظر اسی سلطنت کے, اسی تخت کے سابقہ بادشاہ سلمان بن عبد المالک کی لاش کا دوبارہ سنیے. جب ان کی لاش کو قبر کے قریب لایا گیا تو لاش ہلنے لگی تو بیٹوں نے کہا, ابا زندہ ہیں, ابا زندہ ہیں. بن عبدالعزیز کہنے لگے, ہل نہیں رہے بھتیجے, قبر کا عذاب قبر سے پہلے ہی شروع ہو گیا ہے, قبر کی پکڑ پہلے ہی شروع ہو گئی ہے, ڈھانپ دو جلدی, چھپا لو اپنے باپ کو. اب دوسرا منظر, جب عمر بن عبدالعزیز کی وفات کے بعد دفنانے کے لیے لوگ جمع تھے. ابھی چہ مگویاں چل رہی تھی کہ آسمان سے کاغذ کا ایک ٹکڑا ہوا میں لہراتا ہوا سب کو نظر آیا. سب نے ایک عجب منظر دیکھا. سب کا دھیان آسمان کی طرف آتے ہوئے کاغذ پر مرکوز ہوا. وہ کاغذ کا ٹکڑا لہراتے لہراتے سیدھا عمر بن عبدالعزیز کے سینے پر آ کر گر گیا. اب اس کاغذ کے ٹکڑے کو جب اٹھا کر کھولا گیا تو اس کی ایک سطر پر لکھا ہوا تھا, بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ عمر بن عبدالعزیز کے لیے جہنم کی آگ سے نجات کا پروانہ ہے. 3 بر اعظموں کی سلطنت کا بادشاہ جہنم کی آگ سے نجات کا پروانہ لے کر اللہ کے پاس چلا گیا. جب ان کو قبر میں اتارا گیا تو وہ رجا بن ہیبہ کو وصیت کر کے گئے تھے کہ 3 بادشاہوں کے چہرے دیکھے, ان کے خوبصورت چہرے قبلے سے پھر گئے, رنگ کالے سیاہ ہو گئے, مجھے تم دیکھنا کہ کیا ہوتا ہے. تو رجا بن ہیبہ نے قبر میں اتر کر ان کی گرہ کھولی تو ان کا چہرہ قبلے کی طرف فکس تھا. اس چہرہ ایسے جیسے چودنی کا چاند ہو. کاش کہ اس ملک پاکستان کو بھی ایسا کوئی حکمران نصیب ہو جائے. اللہ ہمارے حال پر رحم فرما, اللہ اس ملک پاکستان پر کرم فرما. دنیا بے شک بڑی خسارے کی جگہ ہے, بڑی ہی خسارے کی جگہ ہے. نوجوانوں, اللہ کو اپنی منزل بناؤ, اللہ کو اپنی منزل بناؤ, اللہ کو اپنی منزل بناؤ. ویڈیو اچھی لگے
تو صدقہ جاریہ سمجھ کر اس کو شیئر کرتے ہیں۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔